अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक या मुसर्रिफ़ल क़ुलूब सर्रिफ़ क़ल्बी अला तआतिक अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी वइज़्नी मिन शर्रि नफ्सी अल्लाहुम्मा इन्नी अस्सलुकल हुदा वत्तुका वल अफ़ाफ़ वल गिना रब्बिग़फ़िर वरहम अंत खैरुर राहिमीन रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतम व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब अल्लाहुम्मा इन्नी अला ग़मरातिल मौत व सकरातिल मौत अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फ़िल अमूरि कुल्लिहा व अजिरना मिन ख़िज़्यिद दुनिया व अज़ाबिल आख़िरह अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंता तजअलुल हज़्न सहलन इज़ा शिअता अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम अब 7वें पारे का आगाज़ करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत के साथ। सूरह अल माइदा हम पढ़ रहे हैं, तो 7वां पारा शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। वइज़ा समिअू मा उन्ज़िला इलर रसूलि तरा अयुनहुम तफ़ीज़ु मिनद्दमइ मिम्मा अरफ़ू मिनल हक़्क़ यक़ूलूना रब्बना आमन्ना फ़क्तुबना मअश शाहिदीन। जब वो इस कलाम को सुनते हैं जो रसूल पर उतरा है, तो तुम देखते हो कि हक शनासी के असर से उनकी आंखें आंसुओं से तर हो जाती हैं। वो बोल उठते हैं कि परवरदिगार, हम ईमान लाए। उन्होंने फ़ौरन से हक़ को पहचान लिया जो अल्लाह की तरफ से था। तो उनकी पुकार क्या थी कि अल्लाह, हम ईमान लाए, हमारा नाम गवाही देने वालों में लिख ले। अल्लाह, तो हमें भी गवाही देने वालों में शामिल फरमाना। क़यामत के दिन हमें उस दिन सुरखरू करना। हमसे कोई काम ऐसा ना हो जो तेरी नाफरमानी पर मबनी हो। अल्लाह, तो हमें अपनी अताअत के कामों पे जमा देना, साबित कदम रखना, साबित कदमी अता फरमाना। हम हर हाल में तेरी अताअत करने वाले हों, कभी भी हक़ से दूर ना होने वाले हों। अल्लाह, तो सिराते मुस्तकीम पर चलना हमारे लिए आसान कर देना। अगली आयत देखते हैं। वमा लना ला नुमिनु बिल्लाहि वमा जाअना मिनल हक़्क़ि व नतमउ अन युदखिलना रब्बुना मअल कौमिस सालिहीन। और वो कहती हैं कि आखिर क्यों ना हम अल्लाह पर ईमान लाएं और जो हक़ हमारे पास आया है उसे क्यों ना मान लें, जबकि हम इस बात की ख्वाहिश रखते हैं कि हमारा रब हमें साले लोगों में शामिल कर दे। तो हम में से भी हर एक की ये ख्वाहिश और तलब तड़प कोशिश होनी चाहिए कि अल्लाह हमारा नाम साले लोगों में शामिल करे हमें, और सालहीन का साथ दे, शुहदा का साथ दे, अम्बिया का साथ दे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमसायगी में हमें अपना घर दे। जन्नत में हमेशगी के घर के लिए हम अल्लाह से दुआ गो हैं कि अल्लाह, तो उस दिन हमें कामयाब लोगों में शामिल करना अपनी रहमत के साथ, और हमें बुराइयों से बचा लेना। अगली आयत देखते हैं। फ़असाबहुमुल्लाहु बिमा क़ालू जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु ख़ालिदीन फ़ीहा व ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन। उनके इस कौल की वजह से अल्लाह ने उनको ऐसी जन्नतें अता की जिनके नीचे नहरें बहती हैं। अल्लाह, तो जन्नत नईम के वारसों में हमें भी हमारा नाम भी लिख लेना, और वो उनमें हमेशा रहेंगे। सुभान अल्लाह, कैसी बड़ी नेमत है हमेशगी के लिए जन्नत का मिल जाना, कैसी बड़ी कामयाबी। ये जज़ा है नेक रवैया इख्तियार करने वालों के लिए। तो अल्लाह, तो हमें भी नेक रवैया इख्तियार करने वालों में शामिल कर और हमें उसका अहल कर दे। अगली आयत देखते हैं। वल्लज़ीन कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुल जहीम। रहे वो लोग जिन्होंने हमारी आयात को मानने से इनकार किया और उन्हें झुटलाया, तो वो जहन्नम के मुस्तहिक हैं। कि जिसने अल्लाह की नाफरमानी की उसके लिए दायमी अजाब, और जिसने अल्लाह की अताअत में अपनी ज़िंदगी बसर की उसके लिए दायमी जन्नत की खुशखबरी अल्लाह ने यहाँ दी है। अगली आयत देखते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम
ولا تعتدوا ان اللہ لا يحب المعتدین۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جو پاک چیزیں اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہیں انہیں حرام نہ کر لو اور حد سے تجاوز نہ کرو، اللہ کو زیادتی کرنے والے سخت ناپسند ہیں۔ اس آیت میں دو باتیں ارشاد ہوئی ہیں، ایک یہ کہ خود حلال و حرام کے مختار نہ بن جاؤ، حلال وہی ہے جو اللہ نے حلال کیا ہے اور حرام وہی ہے جو اللہ نے حرام کیا ہے۔ اپنے اختیار سے کسی کو حلال کو حرام کرو گے تو قانون الہی کے بجائے قانون نفس کے پیرو قرار پاؤ گے۔ دوسری بات یہ کہ عیسائی راہبوں، ہندو جوگیوں، بدھ مذہب کے بکشوؤں اور اشراقی متوفین کی طرح رہبانیت اور قطعی لذات کا طریقہ اختیار نہ کرو۔ مذہبی ذہنیت کے نیک مزاج لوگوں میں ہمیشہ یہ میلان پایا جاتا رہا ہے کہ نفس و جسم کے حقوق ادا کرنے کو وہ روحانی ترقی میں معنی سمجھتے ہیں، اور یہ گمان کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالنا، اپنے نفس کو دینوی لذتوں سے محروم کرنا اور دنیا کے سامان زید سے تعلق توڑنا بجائے خود ایک نیکی ہے، اور خدا کا تقرب اس کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا۔ صحابہ کرام میں بھی بعض لوگ ایسے تھے جن کے اندر یہ ذہنیت پائی جاتی تھی۔ چنانچہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ بعض صحابیوں نے عہد کیا ہے کہ وہ ہمیشہ دن کو روزہ رکھیں گے، راتوں کو بستر پر نہ سوئیں گے بلکہ جاگ جاگ کر عبادت کرتے رہیں گے، گوشت اور چکنائی استعمال نہ کریں گے، عورتوں سے واسطہ نہ رکھیں گے۔ اس پر آپ نے خطبہ دیا اور اس میں فرمایا کہ مجھے ایسی باتوں کا حکم نہیں دیا گیا، تمہارے نفس کے بھی تم پر حقوق ہیں، روزہ بھی رکھو اور کھاؤ پیو بھی، راتوں کو قیام بھی کرو اور سو بھی، مجھے دیکھو میں سوتا بھی ہوں اور قیام بھی کرتا ہوں، روزے رکھتا بھی ہوں اور نہیں بھی رکھتا، گوشت بھی کھاتا ہوں اور گھی بھی، پس جو میرے طریقے کو پسند نہیں کرتا وہ مجھ سے نہیں ہے۔ کتنی بڑی بات اللہ کے رسول نے بتا دی۔ پھر فرمایا یہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ انہوں نے عورتوں کو اور اچھے کھانے کو اور خوشبو اور نیند اور دنیا کی لذتوں کو اپنے اوپر حرام کر لیا ہے۔ میں نے تو تمہیں یہ تعلیم نہیں دی ہے کہ تم راہب اور پادری بن جاؤ۔ میرے دین میں نہ تو عورتوں اور گوشت سے اجتناب ہے، نہ گوشہ گیری و عزت اور عزلت و نشینی ہے۔ ضبط نفس کے لیے میرے ہاں روزہ ہے۔ رہبانیت کے سارے فائدے یہاں جہاد سے حاصل ہوتے ہیں۔ اللہ کی بندگی کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، حج اور عمرہ کرو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو اور رمضان کے روزے رکھو۔ تم سے پہلے جو لوگ ہلاک ہوئے وہ اس لیے ہلاک ہوئے کہ انہوں نے اپنے اوپر سختی کی، اور جب انہوں نے خود اپنے اوپر سختی کی تو اللہ نے بھی ان پر سختی کی۔ یہ انہی کے بقایا ہیں جو تم کو صوموں اور خانقاہوں میں نظر آتے ہیں۔ اسی سلسلے میں بعض روایات سے یہاں تک معلوم ہوتا ہے کہ ایک صحابی کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ وہ ایک مدت سے اپنی بیوی کے پاس نہیں گئے ہیں اور شب و روز عبادت میں مشغول رہتے ہیں، تو آپ نے بلا کر ان کو حکم دیا کہ ابھی اپنی بیوی کے پاس جاؤ۔ انہوں نے کہا کہ میں روزے سے ہوں۔ آپ نے فرمایا روزہ توڑ دو اور جاؤ۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایک خاتون نے شکایت کی کہ میرے شوہر دن بھر روزہ رکھتے ہیں اور رات بھر عبادت کرتے ہیں اور مجھ سے کوئی تعلق نہیں رکھتے۔ حضرت عمر نے مشہور تابعی بزرگ کعب بن سور الازدی کو ان کے مقدمے کی سماعت کے لیے مقرر کیا، اور انہوں نے فیصلہ دیا کہ اس خاتون کے شوہر کو 3 راتوں کے لیے اختیار ہے کہ جتنی چاہے عبادت کرے، مگر چوتھی رات لازماً ان کی بیوی کا حق ہے۔ آگے ہے حد سے تجاوز کرنا، وسیع مفہوم کا حامل ہے۔ حلال کو حرام کرنا اور خدا کی ٹھہرائی ہوئی پاک چیزوں سے اس طرح پرہیز کرنا گویا کہ وہ ناپاک ہیں، یہ بجائے خود ایک زیادتی ہے۔ پھر پاک چیزوں کے استعمال میں اسراف اور افراط بھی زیادتی ہے۔ پھر حلال کی سرحد سے باہر قدم نکال کر حرام کے حدود میں داخل ہونا بھی زیادتی ہے۔ اللہ کو یہ تینوں باتیں ناپسند ہیں۔ اگلی آیت دیکھتے ہیں۔ وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ۔ جو کچھ حلال طیب رزق اللہ نے تم کو دیا ہے اسے کھاؤ پیو اور اس خدا کی نافرمانی سے بچتے رہو جس پر تم ایمان لائے ہو۔ صاف سیدھی سچی بات ہے کہ حلال اور طیب کھانا ہے اور اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ اگلی آیت ہے لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان فکفارتہ اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم او کسوتہم او تحریر رقبہ فمن لم یجد فصیام 3 ایام ذالک کفارۃ ایمانکم اذا حلفتم
वहफ़ज़ू ऐमानकुम कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम तशकुरून। तुम लोग जो मुहमिल कस्में खा लेते हो उन पर अल्लाह गिरफ्त नहीं करता, मगर जो कस्में तुम जानबूझकर खाते हो उन पर वो ज़रूर तुमसे मुआवजा करेगा। ऐसी कसम तोड़ने का कफ़ारा ये है कि 10 मस्कीनों को वो औस दर्जे का खाना खिलाओ जो तुम अपने बाल बच्चों को खिलाते हो, या उन्हें कपड़े पहनाओ, या एक गुलाम आज़ाद करो, और उसकी इस्तात ना रखता हो तो वो 3 दिन के रोज़े रखे, और जो इसकी इस्तात ना रखता हो उसके लिए क्या हुक्म है कि वो 3 दिन के रोज़े रखे। ये तुम्हारी कस्मों का कफ़ारा है जबकि तुम कसम खाकर तोड़ दो। अपनी कस्मों की हिफाजत किया करो, इसी तरह अल्लाह अपने अहकाम तुम्हारे लिए वाजे करता है, शायद कि तुम शुक्र अदा करो। चूँकि बाज़ लोगों ने हलाल चीज़ों को अपने ऊपर हराम कर लेने की कसम खा रखी थी, इसलिए अल्लाह ताला ने इसी सिलसिले में कसम का भी हुक्म भी बयान फरमा दिया कि अगर किसी शख्स की ज़बान से बिला इरादा कसम का लफ्ज़ निकल गया है तो उसकी पाबंदी करने की वैसे ही ज़रूरत नहीं, क्योंकि ऐसी कसम पर कोई मुआवजा नहीं है। और अगर जानबूझकर किसी ने कसम खाई है तो उसे तोड़ दे और कफ़ारा अदा करे, क्योंकि जिसने किसी मैसियत की कसम खाई हो उसे अपनी कसम पर कायम ना रहना चाहिए। फिर आगे कसम की हिफाजत के कई मफहूम हैं। एक ये कि कसम को सही मसरफ में इस्तेमाल किया जाए, फजूल बातों मैसियत के कामों में इस्तेमाल ना किया जाए। दूसरा ये कि जब किसी बात पर आदमी कसम खाए तो उसे याद रखे, ऐसा ना हो कि अपनी गफलत की वजह से उसे भूल जाए और फिर उसकी खिलाफ वर्जी करे। तीसरी ये कि जब किसी सही मामले में बला इरादा कसम खाई जाए तो उसे पूरा किया जाए, और अगर उसकी खिलाफ वर्जी हो जाए तो उसका कफ़ारा अदा किया जाए। अगली आयत देखते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलिश शैतानि फज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून। ए लोगो जो ईमान लाए हो, ये शराब और जुआ और ये आस्ताने और पांसे, ये सब गंदे शैतानी काम हैं, इनसे परहेज करो, उम्मीद है कि तुम्हें फलाह नसीब होगी। अगरचे पांसे अज़लाम अपनी नौयत के एतबार से मैसर जुए ही की एक किस्म है, लेकिन इन दोनों के दरमियान फ़र्क ये है कि अरबी ज़बान में अज़लाम फालगिरी और कुरा अंदाज़ी की इस सूरत को कहते हैं जो मुशरिकाना अकायद और वहमियात से आलूदा हो, और मुयस्सर का इतलाक़ इन खेलों और उन कामों पर होता है जिनमें इत्तफ़ाक़ी अमूर को कमाई और किस्मत आज़माई और तकसीम अमवाल व अशिया का ज़रिया बनाया जाता है। फिर है इस आयत में 4 चीज़ें कतई तौर पर हराम की गई हैं। एक शराब, दूसरे कमारबाजी, तीसरे वो मकामात जो अल्लाह के सिवा किसी दूसरे की इबादत करने या अल्लाह के सिवा किसी और के नाम पर कुर्बानियाँ नज़रों न्याज चढ़ाने के लिए मखसूस किए गए हों। चौथे पांसे मौखुरुज़ ज़िक्र, तीनों चीज़ों की ज़रूरी तशरीह पहले की जा चुकी है। शराब के मतलब अहकाम की तफसील हस्ब ज़ैल है। शराब की हुर्मत के सिलसिले में इससे पहले 2 हुक्म आ चुके थे जो सूरह बकरा आयत 219, सूरह निसा आयत 43 में गुजर चुके हैं। अब उस आखिरी हुक्म के आने से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे में लोगों को ख़बरदार कर दिया कि अल्लाह ताला को शराब सख्त नापसंद है, बाईद नहीं कि उसकी कतई हुर्मत का हुक्म आ जाए, लिहाजा जिन लोगों के पास शराब मौजूद हो वो उसे फ़रोख्त कर दें। इसके कुछ मुद्दत बाद यह आयत नाज़िल हुई और आपने ऐलान कराया कि अब जिनके पास शराब है वो ना उसे पी सकते हैं ना बेच सकते हैं, बल्कि वो उसे ज़ाया कर दें। चुनांचे इसी वक्त मदीना की गलियों में शराब बहा दी गई और कहते हैं कि बहुत दिनों तक उसकी सड़ान लोगों को महसूस होती रही, इतनी कसरत से शराब बहाई गई। बाज़ लोगों ने पूछा हम यहूदियों को तोहफ़तन क्यों ना दे दें? आपने फरमाया जिसने ये चीज़ हराम की है उसने उसे तोहफ़ा देने से भी मना कर दिया है, तोहफ़तन देने से भी। बाज़ लोगों ने पूछा हम शराब को सिरके में क्यों ना तब्दील कर दें? आपने उससे भी मना फरमा दिया और हुक्म दिया कि नहीं, उसे बहा दो। एक साहब ने बाइसरार दरियाफ्त किया कि दवा के तौर पर इस्तेमाल की तो इजाज़त है? फरमाया नहीं, वो दवा नहीं है बल्कि बीमारी है। एक और साहब ने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, हमें कैसे इलाके के रहने वाले हैं जो नहायत सर्द है और हमें मेहनत भी बहुत करनी पड़ती है, हम लोग शराब से थकान और सर्दी का मुकाबला करते हैं। आपने पूछा जो चीज़ तुम पीते हो वो नशा करती है? उन्होंने अर्ज़ किया हाँ। फरमाया तो इससे परहेज़ करो। उन्होंने अर्ज़ किया मगर हमारे इलाके के लोग तो नहीं मानेंगे। फरमाया अगर वो ना माने तो उनसे जंग करो। इब्ने उमर की रवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने लानत फरमाई है शराब पर, उसके पीने वाले पर और पिलाने वाले पर, बेचने वाले पर, ख़रीदने वाले पर, कशीद करने वाले पर और कशीद कराने वाले पर और ढोकर ले जाने वाले पर और उस शख्स पर जिसके लिए वो ढोकर ले जाई गई हो।
ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دسترخوان پر کھانا کھانے سے منع فرمایا جس پر شراب پی جا رہی ہو۔ ابتداً آپ نے ان برتنوں تک کے استعمال کو منع فرما دیا تھا جن میں شراب بنائی اور پی جاتی تھی۔ بعد میں جب شراب کی حرمت کا حکم پوری طرح نافذ ہو گیا تب آپ نے برتنوں پر سے یہ قید اٹھا دی۔ خمر کا لفظ عرب میں انگوری شراب کے لیے استعمال ہوتا تھا اور مجاز گیہوں، جو، کشمش، کھجور اور شہد کی شرابوں کے لیے بھی یہ لفظ بولتے تھے، مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرمت کے اس حکم کو تمام ان چیزوں پر عام قرار دیا جو نشہ پیدا کرنے والی ہیں۔ چنانچہ حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ واضح ارشادات ہمیں ملتے ہیں کہ ہر وہ مشروب جو نشہ پیدا کرے حرام ہے، اور میں ہر نشہ آور چیز سے منع کرتا ہوں۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جمعے کے خطبے میں شراب کی یہ تعریف بیان کی تھی کہ خمر سے مراد ہر وہ چیز ہے جو عقل کو ڈھانک لے کہ آدمی کو پتہ ہی نہ ہو کیا کر رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اصول بھی بیان فرمایا کہ جس چیز کی کثیر مقدار نشہ پیدا کرے اس کی تھوڑی مقدار بھی حرام ہے۔ جس چیز کا ایک پورا قرابہ نشہ پیدا کرتا ہو اس کا ایک چلو پینا بھی حرام ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شراب پینے والے کے لیے کوئی خاص سزا مقرر نہ تھی۔ جو شخص اس جرم میں گرفتار ہو کر آتا تھا اسے جوتے، لات، مکے، بال دی ہوئی چادروں کے سونٹے اور کھجور کے سٹے مارے جاتے تھے۔ زیادہ سے زیادہ 40 ضربیں آپ کے زمانے میں اس جرم پر لگائی گئیں۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں 40 کوڑے مارے جاتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ابتداً 40 کوڑوں کی ہی سزا رہی، پھر جب انہوں نے دیکھا کہ لوگ اس جرم سے باز نہیں آتے تو انہوں نے صحابہ کرام کے مشورے سے 80 کوڑے سزا مقرر کی۔ اسی سزا کو امام مالک، امام ابو حنیفہ اور ایک روایت کے بموجب امام شافعی نے بھی شراب کی حد قرار دیتے ہیں۔ مگر امام احمد بن حنبل ایک دوسری روایت کے مطابق امام شافعی 40 کوڑوں کے قائل ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بھی اسی کو پسند فرمایا ہے۔ شریعت کی روح سے یہ بات حکومت اسلامی کے فرائض میں داخل ہے کہ وہ شراب کی بندش کے اس حکم کو بزور قوت نافذ کرے۔ حضرت عمر کے زمانے میں بنی ثقیف کے ایک شخص کی دکان اس بنا پر جلوا دی گئی کہ وہ خفیہ طور پر شراب بیچتا تھا۔ ایک دوسرے موقع پر ایک پورا گاؤں حضرت عمر کے حکم سے اس قصور پر جلا ڈالا گیا کہ وہاں خفیہ طریقے سے شراب کی کشید اور فروخت کا کاروبار ہو رہا تھا۔ دیکھیں کتنی سخت وعید ہے اللہ کی طرف سے۔ آگے دیکھتے ہیں۔ انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ فہل انتم منتہون۔ شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ شراب اور جوے کے ذریعے سے تمہارے درمیان عداوت اور بغض ڈال دے اور تمہیں اللہ کی یاد سے اور نماز سے روک دے۔ پھر کیا تم ان چیزوں سے باز رہو گے؟ اللہ ہم سے سوال کر رہے ہیں۔ تو اے باری تعالیٰ، جو تیرا حکم ہے ہم ضرور اس کی اطاعت کرنے والے ہیں اور اس سے اپنے آپ کو باز رکھنے والے ہیں، اور تیری رضا کی امید رکھتے ہیں، تجھ سے تیری رضا مانگتے ہیں اور اسی کے لیے دعا گو ہیں۔ اگلی آیت ہے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَىٰ رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ اللہ اور اس کے رسول کی بات مانو اور باز آ جاؤ، لیکن اگر تم نے حکم عدولی کی تو جان لو کہ ہمارے رسول پر بس صاف صاف حکم پہنچا دینے کی ذمہ داری تھی۔ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام کیا تھا؟ صرف حق کو لوگوں تک پہنچا، صاف صاف بیان کر دینا۔ وہ زبردستی کسی کو دائرہ اسلام میں نہیں لا سکتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کام صرف حق کا پیغام لوگوں تک پہنچانا تھا۔ اگلی آیت ہے لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح فیما طعموا اذا اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا واحسنوا واللہ یحب المحسنین۔ جو لوگ ایمان لے آئے ہیں اور نیک عمل کرنے لگے، انہوں نے پہلے جو کچھ کھایا پیا تھا اس پر کوئی گرفت نہ ہوگی، بشرطے کہ وہ آئندہ ان چیزوں سے بچے رہیں جو حرام کی گئی ہیں، اور ایمان پر ثابت قدم رہیں اور اچھے کام کریں۔ پھر جس چیز سے روکا جائے اس سے روکیں، اور جو فرمان الہی ہو اسے مانیں۔
پھر خدا ترسی کے ساتھ نیک رویہ رکھیں، اللہ نیک کردار لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ یہیں پر ہم اپنے لیسن کا اختتام کرتے ہیں۔ باخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔